हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के असीम बाबरकत फतमन नाम में आप सबकी सलामती हो। आइए मेरे अज़ीज़ों, आज सुबह के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा अपने लोगों को प्यार करता और मोहब्बत करता है और योग हमें सिखा रहा है जो आले मशरिक के अंदर की सरजमीन के पे अमीर तौरीन शख्स था और शैतान उसे आजमा रहा है। आइए कलाम मुकद्दस से सीखेंगे। अय्यूब की किताब उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से हम चंद आयतों को सीखेंगे। उसकी सरजमीन के ऊपर पर यूब नाम एक शख्स था जो कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुई। उसके पास 7,000 ऊंट और 3,000 ऊंट और 7,000 भेड़ बकरी और 500 गधियां और 500 जोड़ी बैल और बहुत सारे नौकर चाकर उसे ऐसा हुआ कि वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर में जाया करते थे और हर एक अपने दिन पर ज़ियाफत करता था। अपने साथ तीनों बहनों को भी बुलावा भेजते थे और जब उसके शुमार के मुताबिक जब पूरे दिन हो जाते थे तो अय्यूब उन्हें बुलाकर पाक करता और सुबह को उठकर शौकनी कुर्बानी चढ़ाता था, क्योंकि अय्यूब ऐसा किया करता था और उसके दिल में वो डरता था कि कुछ मेरे बच्चों ने खुदा की हो और अपने दिल में खुदावन की तकीब, और अय्यूब हमेशा ऐसा किया करता था। मेरे अज़ीज़ों, आज हम अय्यूब की कहानी को जब देखते हैं तो अय्यूब आले मशरिक के अंदर गरीब अय्यूब आले मशरिक के अंदर अमीर और तरीन शख्स था और 3-4 बातें हैं जो उसकी जिंदगी से जाहिर होती हैं। अय्यूब खुदा से डरता था। अय्यूब बदी से दूर रहता था। अय्यूब अपने बच्चों की शौकनी कुर्बानी चढ़ाता था और अय्यूब खुदावन का रास्तबाज आदमी था।
आज हमने देखने के रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरने वाला, और उसके 3 बेटियां पैदा हुई और 7 बेटे पैदा हुए, और तीनों बहनों को भी वो साथ बुलाते थे और अपने अपने दिन पर ज़ियाफत करते थे। और यह खुदा से डरता था ताकि खुदा ऐसा ना हो जाए कि मेरे बच्चों से कोई खुता हो जाए। और मेरे अज़ीज़ों, अय्यूब का सब कुछ छीन लिया। जिसके घर से 10 जनाजे एट ए टाइम निकले, उसकी जिंदगी कैसे बसर होगी? वो कैसे खुदा के हज़ूर और इस जमीन पर जिंदा रहेगा? लेकिन अय्यूब खुदा की बख्शिश पर, खुदा के दिए हुए पर दरीग नहीं किया, परेशान नहीं हुआ। मेरे अज़ीज़ों, उसने कहा है खुदावंद तूने दिया तूने लिया, तेरा नाम मुबारक है। बड़ी बहनों ने, अजीजों ने, रिश्तेदारों ने, हर एक जिंदगी ने कहा होगा कि कैसे खुदा की इबादत करता है तू, छोड़ इस खुदा को। और उसकी बीवी ने कह दिया था, बीवी ने कहा छोड़ इस खुदा को, इस खुदा ने तो हमारा सब कुछ छीन लिया है, फिर भी तू उसी की इबादत करता है। तो क्या उसने कहा जिसने मुझे तंदुरुस्ती दी, सब कुछ माल मवेशी बच्चे औलाद सब कुछ दिया, और उसने वापस ले लिया, तो क्या दुख दिया तो दुख के साथ हमें उसे छोड़ दें? मेरे अज़ीज़ों, जो खुदा को पुकारने वाले हैं, जो खुदा को सजदा करने वाले हैं, जो खुदा का खौफ रखते हैं, मुसीबतें उन पर आती हैं, दुख उन पर आते हैं। उनके अंदर खुदा की क़ुव्वत बर्दाश्त करने की है। जब बर्दाश्त करते हैं तो फिर आसमान की बादशाही के वारिस होते हैं। तो जब तक हम अपनी जिंदगी को खुदावंद के लिए तैयार नहीं करते, तौबा नहीं करते, ईमान नहीं लाते, और बर्दाश्त कैसे करेंगे? इब्लीस हर एक जिंदगी को बर्दाश्त करने की कुदरत नहीं बख्शता, बल्कि इब्लीस उनको फाड़ने की कुदरत बख्शता है, ताकि ये फट जाए, ये हलाक हो जाए, ये मर जाए, और इनको जुदा किया जाए। आज हम अय्यूब की तरफ देखिए, खुदा ने अय्यूब को कितना प्यार किया। अगर 7 बेटे और 3 बेटियां उसकी वापस ले ली, और माल मवेशी सब कुछ वापस ले लिया, तो खुदा ने 11 गुना फिर ज्यादा दिया। हालेलुया। अय्यूब बदी से दूर रहने वाला था और खुदा की हजूरी में झुकने वाला था, रास्तबाज आदमी था। आज हमें भी रास्तबाज होना चाहिए, और खुदा का डर और खुदा का खौफ हमारी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। खुदा अपने लोगों के साथ मौजूद है, खुदा अपने लोगों को बरकत देने की कुदरत रखता है, खुदा अपने लोगों की रहनुमाई करता है। तो जो
ابلیس ہے وہ ہلاک کرنے کے لیے تیار ہے تاکہ میں ان کو ہلاک کروں، مار دوں۔ اے خدا کے لوگوں، خدا کے حضور آ جاؤ، خدا پکار رہا ہے، خدا آپ کو بلا رہا ہے، خدا آپ کی آواز سننا چاہتا ہے۔ خدا کی کلام میں لکھا ہے جب تو روزہ رکھے تو چرلا، گلا کو پھاڑ تاکہ تیری آواز عالم بالا پر پہنچے۔ ہاللیلویا۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ عالم بالا میں اپنی آواز کو پہنچانے کے لیے تیار ہوں، گلے کو پھاڑیں، چرلائیں تاکہ تمہاری آواز عالم بالا میں پہنچے۔ عالم بالا تیسرے آسمان پر جہاں پہ خدا کا تخت ہے، وہ تخت نشین ہے، وہ اپنے لوگوں کو دیکھ رہا ہے۔ میرا بیٹا، میری بیٹی، میری قوم، میرے قبیلے، میرے گھرانے کس راستہ سے گزر رہے ہیں، کس مصیبت سے گزر رہے ہیں، کون سا دکھ ان پر آتا ہے۔ اور ایوب جب اس کے بچوں کے 7 دن پورے ہو جاتے تھے تو 8ویں دن ایوب اپنے بچوں کے لیے صبح سویرے اٹھ کر سوگتنی قربانی چڑھاتا تھا، اس لیے کہ اس کے دل میں یہی خیال تھا، یہی تکویر تھی کہ میرے بچوں نے کوئی خطا، کوئی گناہ، کوئی خطا کی ہوگی تو سوگتنی قربانی لے کر اپنے بچوں کی خدا کے حضور آتا تھا۔ آج ہمیں بھی ایوب کی طرح خداوند کے حضور آنا چاہیے تاکہ ہم خدا کے لوگ ہیں۔ آئیے اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں، توبہ کریں، ایمان لائیں اور نجات پائیں۔ آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں، کیا میں راست باز ہوں؟ راست باز میرا گھرانہ ہے، میری بیوی، میرے بچے راست باز ہیں۔ جب راست باز ہوں گے تو یقیناً خدا اپنے لوگوں کے لیے اپنا آسمان کھولے گا اور اپنی برکت کو جاری کرے گا، ساری کرے گا، اور اپنے لوگوں کے ساتھ دن کو بادل کا ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر حفاظت کرے گا۔ آئیے اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں۔ میرے عزیزو، میں چاہتا ہوں آج اپنی قوم کے لیے، پورے ملک کے لیے، پورے ملک کی کابینہ کے لیے اور خاص طور پہ اسلام آباد کے لیے دعا مانگیں گے۔ آئیے خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ آئیے سب اپنے سروں کو جھکائیں گے، اپنی آنکھوں کو بند کریں گے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ بابا بابا یسو، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کی تیرے بندہ کے لیے، تیرے بندہ ایوب کے لیے، جس نے بڑی دلیری کے ساتھ 10 سینادوں کو اپنے گھر سے جدا کیا، نکالا، اور اس نے اپنا سر زمین پر ٹکایا اور کہا خداوند تو نے دیا، تو نے لیا، تیرا نام مبارک ہے۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو اپنی لوگوں کو پیار کرتا ہے۔ آئل مشرق کے اندر امیر ترین شخص تھا، اور خداوند تو نے اس کو بے حد پیار کیا۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو اپنا ہاتھ
ہمیشہ اس کے اوپر رکھا۔ آج خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے حضور اس کی کلام کے وسیلہ تیرے حضور آ کر اپنی ساری داستان کو، اپنی زندگی کو تیرے حضور لاتا ہوں، اور اپنی ساری کردار کو، اپنے برے ارادوں کو، بری خیالوں کو، بری روشوں کو، بری زندگی کو تیرے حضور لے کر آتا ہوں۔ اے خداوند تو زندہ ہے، تو یکساں، تو موجود ہے۔ خداوند تو اپنے لوگوں کی آواز کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ خداوند جو خادم اپنی آپ کو بے قصور سمجھتے ہیں وہ اپنی زندگی کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ خداوند تم کو اپنے جلال کے لیے بیدار کر، برکت دے، ان کی زندگیوں کو بحال کر، خاتموں کو آگ کے شعلے بنا، تاکہ تیرے کلام میں لکھا خادم اور فرشتے آگ کے شعلے ہیں، اور خداوند تو آگ کے شعلے بنا کر استعمال کرتا ہے۔ اور خداوند جب تو نے مجھے چنا ہے تو خداوند میں اس لائق نہیں کہ میں تیری حضوری میں جھک سکوں۔ اے خداوند میں تو بڑا گناہگار بیکار انسان تھا، اور خداوند میں نے گناہ کیے، اور خداوند تو میرے گناہوں کی طرح حساب لگائے دیکھے تو ایک پل بھی میں تیرے سامنے ٹھہر نہیں سکتا۔ ہاللیلویہ۔ او بابا بھی یسو، اگر تو پالوس رسول کی طرف دیکھے تو پالوس رسول کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیاں بدل گئی۔ اے خداوند آج تو میرے وسیلہ، جبکہ میں گناہگار بیکار انسان تھا، تو خداوند تو نے مجھے چن لیا اور مجھے پکڑ لیا۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، مجھے بھی وہ راست باز بنا، تاکہ خداوند میں اپنی زندگی پر غور کروں اور تیرے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو تول سکوں، تاکہ تیرا کلام میری راہوں کے لیے روشنی ہے اور قدموں کے لیے چراغ ہے۔ خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیری پاک حضوری میں پورے ملک کے لیے، ملک کی کابینہ کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، تیرا فضل مانگتا ہوں، تیرے جلال کو مانگتا ہوں، تیری قدرت کو مانگتا ہوں، تجھے پکارتا ہوں۔ تو ہی سچا ہے، تو ہی زندہ ہے، تو ہی یکساں ہے، تو ہی موجود ہے، تو ہی زندگی کا چشمہ ہے، تو ہی نجات کا پانی ہے، تو ہی قوموں کو بچانے والا ہے، تو ہی قبیلوں کو بچانے والا ہے، تو ہی میرے گھر کو سنبھالنے والا ہے، تو ہی میری قوم کو سنبھالنے والا ہے، تو ہی اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ اپنے لوگوں کو آگاہ کرے، تاکہ وہ توبہ کریں، تاکہ اس کے وسیلہ لوگ نجات پائے۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، مجھے اپنی پاک روح سے بھر ہے خداوند، مجھے اپنی پاک روح سے ٹچ کر ہے خداوند، میرے ساتھ ہم کلام ہو خداوند، میری سوچوں کو بدل ہے خداوند، میرے ارادوں کو بدل ہے خداوند۔ پاک خداوند اسلام آباد کے اندر جتنے نشے باز ہیں، جتنے نشہ بیچنے والے ہیں، باپ عثمانی ان کی زندگیوں کو بدل دے، ان کے ارادوں کو بدل دے۔ باپ عثمانی نشے کی لعنت کو اس حدود سے نکال، دغا بازی کی حدود لعنت کو نکال، او بابا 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 یسو، زناکاری کی، بدکاری کی لعنت کو اس حدود سے نکال، تاکہ یہ لوگ تیرے پاک لہو کے قطروں کے خریدے ہوئے ہیں۔ تو نے ان کی قیمت جو دی ہے، قیمت ادا کی ہے، تیرے عظیم
नाम को जलाल मिले। खुदावन तमाम पासबानों को, तमाम एल्डर को, तमाम डीकन को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ, तेरे साधकों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ। खुदावन तू उनको आग के शोले बना, खुदावन तू उनको बरकत दे। खुदावन उनके दिलों में जो बुरी ख्यालात हैं, वापस मानी शिकायत करने वाले हैं या शिकायतों को लेकर अपनी जिंदगी के अंदर खड़े हैं, खुदावंद उनकी जिंदगियों को बदल दे, उनके इरादों को बदल दे, उनके ख्यालों को बदल दे, ताकि तू जिंदा तबीब आदम है। आए बाप, मैं तेरी हजूरी में आता हूँ, तुझे पुकारता, तुझे सजदा करता हूँ, तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, तुझे धन्यवाद कहता हूँ। तू ही जिंदा है, तू ही यकसा, तू ही मौजूद है। आसमान तेरा तख्त है, जमीन तेरे पांव की चौकी है, कहर करने में धीमा है, शिकत में गानी है। पाकरो तू मेरी दुआ को सुन। वापस मानी मैं अपने बच्चों को, अपने घराना को तेरी सलीब के नीचे लाता हूँ। वो लहू की धार जो खुदावन पसली में नेजा लगाया गया, और खुदावंद वो मेरे लिए, मेरे घराने के लिए, मेरी काम के लिए तेरा बहता हुआ लहू, वो पाक करने के लिए, वो निजात देने के लिए, वो जिंदगियों को बहाल करने के लिए। ऐ बाप, मेरे बच्चों को संभाल, मेरे बच्चों के साथ हो। बाबा यीशु अपने जलाल के लिए दीदार कर, बरकत दे, जिंदगियों को बदल दे, इरादों को बदल दे, ख्यालों को बदल दे, ताकि तू जिंदा तबीब आदम है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ओ यीशु नासरी जी, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। यीशु जी, मैं तेरे हजूर आया। बाबा यीशु, तू मेरी काम के साथ हो, मेरी काम को अपनी पनाह में ले। वापस मानी जिन बेटियों की, जिन बेटों की, जिन बहनों की, और बाबा यीशु उस बेटी के साथ हो, उस बेटी की माँ के साथ हो, जिसने अपनी वीडियो के अंदर अपनी माँ के लिए दरखास्त की है, और जिस बेटी ने अपनी माँ का एक्सीडेंट के लिए बताया कि वो हॉस्पिटल में है। अब बाबा यीशु उन सब बीमारों को शिफा दे, उन सब बीमारों के साथ हो। वापस मानी जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, वापस मानी तूने जवाब नहीं देता, तूने शिफा देता है, तू उनको बहाल करता है, तू उनकी जिंदगी को आजाद करता है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। बाबा यीशु, तू मेरी दुआ को सुन, मेरी आवाज को सुन, मेरी बुनियाद पे अपना कान लगा। यीशु, मेरे लिए तूने दुख उठाए, मेरे लिए सलीब पे लांती मौत मरा। ऐ बाप, वो नेला, वो हाथों में किल, वो कांटों का ताज मेरा था। आए खुदावन, मैं तेरी हजूरी में आकर मिन्नत करता हूँ, तो मुझे अपनी पनाह मिले, अपनी लपेट मिले। बाप, जो दुख आए मैं बड़ी खुशी से उसे कबूल कर सकूं। वो दुख मेरा तूने उठाया। ऐ खुदावन, आज जो दुख मिलते हैं मेरे वसीला वो तुझे मिल रहे हैं। खुदावन, तू आ मेरी जिंदगी को बदल, मेरे इरादों को बदल, मेरे ख्यालों को बदल, मेरी जिंदगी के अंदर असीब काम करना। ऐ खुदावन, तू मुझे ताकत कुव्वत जोर दे, अपनी कलाम से मामूर कर, अपनी जलाल से भर दे,
ताकि मैं कौमों के लिए, कबीलों के लिए, दुनिया के लिए तेरे हजूर आकर इल्तिजा मिन्नत कर सकूं। ऐ खुदावंद, उन बेटियों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो भी औलाद है, उनके साथ हो, उनको औलाद सी मीरास दे। बाप आसमानी, मेरे मुल्क के साथ रहना, मेरे मुल्क की कबीना के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदारों के साथ रहना, मेरे मुल्क की पाक फौज के साथ रहना, मेरे मुल्क को अपनी पनाह में रखना, तमाम खतरे और खौफ से बचाना, इब्लीस के मंसूबों को बंद करना। ऐ बाप, मैं तेरा खादिम होते हुए तेरे हुजूर आकर मिन्नत करता हूँ। जो खादम गिर चुके हैं, उन खादमों को बहाल कर, उन खादमों को ताजगी अता कर, उन खादमों के अंदर जज्बा पैदा कर, ताकि बहुत सारी जिंदगियों को जीत कर तेरे गला में जमा करें, तेरे नाम को जलाल दें, तेरी हजूरी में बढ़ें, तेरे नाम को ऊंचा करें, तेरे नाम की अगुवाई दें, तेरे नाम को जाहिर करें। ऐ बाप, मेरे पूरे इस्लामाबाद के अंदर तेरे कलाम में लिखा है, जिस हदूद के अंदर तो मौजूद है, उस हदूद की बदरूहों को, शैतान की चालाकियों को, शैतान के मंसूबों को बांध देना। मैं तेरा खादिम होते हुए इस्लामाबाद की सारी कॉलोनियों के अंदर, सारी सरजमीन के अंदर खुदावंद, उन आफतों को, उन बदरूहों को, उन गंदी तासीरों को, शैतान की चालाकियों को भांगता हूँ, ताकि तेरा नाम जलाल पाए। तू बड़े में घटूं, तेरे नाम को ऊंचा करें। बाप आसमानी, जो मरी के अंदर प्रोग्राम मुकर्रर किया गया, खुदावंद तो उसके साथ रहना, उसकी चार दीवारी के अंदर बार तेरे पाक फरिश्ते खेमाजन हो, कोई इब्लीस का मंसूबा कायम ना हो। जो बेटियां बेटे वहां पे जाएं, खुदावंद वो जिंदगियां बदलें, वो राधे बदलें, वो मंसूबे बदलें, उनकी जिंदगियां तब्दील हो जाएं। और जो खादम इतनी मेहनत करने वाले, इतना रुपया खर्च करने वाले, इतनी कलामी मुकद्दस की मुनादी करने वाले, जो जिंदगियों को बदलने के लिए अपनी जान को दुख दे रहे हैं, खुदावंद उनके साथ हो, उनको बरकत दे, आग की शोले बनाकर इस्तेमाल करना, बरकत देना, कुव्वत से मामूर करना। यीशु नासरी, मैं उन लोगों को तेरे मसवा पर लाता हूँ जो खुदावंद आज टूट चुके हैं, जो खुदावंद जो गिर चुके हैं, जो खुदावंद लगड़े हो चुके हैं, जो खुदावंद बुरे मंसूबों में फंस चुके हैं। खुदावंद तो उनकी जिंदगियों को बदल, उनके इरादों को बदल, उनके ख्यालों को बदल, ताकि वो तेरे हुजूर झुकें, तेरे हुजूर लंगड़ापन दिखाएं, तेरे हुजूर वो अपनी मुसीबत को, अपने दुख को, अपनी परेशानी को तेरे हुजूर ले आए, ताकि वो तेरे नाम को जलाल दे, तेरे हुजूर बढ़े, और सारा जलाल तेरे बेटे यीशु को मिले। मसीह यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं, तो हमारे कसूर में माफ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बुराई से बचा, कि जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की रफाकत अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़िर जमात और मुकस्सिम लोगों के साथ, बाप इब्राहिम की नस्ल के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे।